बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयदा नुसरत अली है और आज हम उर्दू की छठी जमात के चौथे सबक के बारे में बात करेंगे, जिसका उन्वान है आइए कैलाश की सैर करें। प्यारे बच्चों, आप कैलाश के बारे में तो जानते होंगे, एक खूबसूरत बहुत ही मुनफरिद जगह जहाँ पे खूबसूरत लोग, अलग कल्चर, अलग सकाफ़त के लोग रहते हैं, जहाँ पे इस हम सबक में पढ़ेंगे कि बच्चे सैर के लिए जाना चाहते हैं। वहाँ के खूबसूरत नज़ारे, फल फूल पौधे देखकर बच्चे बहुत मुनफरिद अंदाज को पसंद करते हैं। तो आज के इस सबक का उन्वान हम स्टार्ट करते हैं। चलिए चलते हैं सबक की तरफ। सबक का उन्वान है आइए कैलाश की सैर करें। प्यारे बच्चों, कैलाश की सैर के लिए पढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये एक इंतहाई खूबसूरत जगह है। बहुत दिलकश वादियाँ, बहुत ही खूबसूरत सयाहों के लिए निज़ाम बनाए गए हैं। तो चलिए चलते हैं अपने सबक की तरफ। सालाना इम्तिहान ख़त्म हो चुके थे और अब हमारे पास फुर्सत थी। हम तीनों दोस्त यानी मैं, अजहर और दिलीप सिंह फरागत के इन लम्हात का पूरा फ़ायदा उठाना चाहते थे। एक दिन अजहर मेरे पास आया और बड़ी खुशी से मुझे बताने लगा, मेरे नाना अब्बा ने मुझे मशवरा दिया है कि हम कुछ रोज़ के लिए कैलाश की सैर को जाएं। कैलाश पाकिस्तान की खूबसूरत वादी है। ये वादी अपनी दिलकश खूबसूरती की वजह से दुनिया भर के सयाहों को अपनी तरफ खींच लाती है। नाना अब्बा के एक दोस्त के बेटे अंकल तारिक कैलाश में रिहाइश पजीर हैं। रिहाइश पजीर कहते हैं वहाँ के रिहायशी को, वहाँ जो रहता है। बस अब तुम जल्दी से कैलाश जाने की तैयारी करो और ये खुशखबरी दिलीप सिंह को भी सुनाओ। अगले रोज हम अपने कंधों पर सफरी बैग लटकाए रावलपिंडी के पेरोधाई बस अड्डे पर खड़े थे। हम रावलपिंडी से बस के जरिए तिमरगरा और फिर चित्राल पहुंचे। चित्राल चूंकि एक पाकिस्तान का ये भी इलाका है और इंतहाई खूबसूरत है। रावलपिंडी से चित्राल तक तकरीबन 15 घंटे का रास्ता बनता है। चित्राल से हम कस्बा उवन पहुंचे और उवन से एक जीप के जरिए कैलाश की तरफ रवाना हुए। हम जैसे जैसे कैलाश के करीब पहुंच रहे थे, हमारे आसपास हरियाली में इजाफा होता जा रहा था और हमारी जीप ने एक लकड़ी का पुल पार किया और एक इमारत के सामने जा रुकी। ये कैलाश की चौकी थी। इस चौकी पर कैलाश में दाखिल होने का महसूल अदा करना पड़ता। महसूल कहते हैं टैक्स को, जो हमने अक्सर देखा है कि हमारे टूल प्लाजाज में उसको टूल टैक्स कहा जाता है, इसको महसूल कहते हैं। चौकी इंचार्ज ने हमसे अंकल तारिक के बारे में जिक्र किया तो उसने बताया कि वो उनको जानता है। उसने हमें उनके घर तक पहुंचाने का इंतज़ाम भी कर दिया। उसने चौकी पर बैठे हुए एक नौजवान को मुखातिब किया और अपनी मुकामी ज़ुबान में उनसे कुछ कहा। नौजवान ने इंचार्ज की बात सुनकर इस बात में सर हिलाया, इस बात में मतलब हाँ में सर हिलाया और हमसे उर्दू ज़ुबान में कहा, चलिए मैं आप लोगों को तारिक साहब के घर छोड़ आऊँ। वो भी हमारे साथ जीप में सवार हो गया। उस नौजवान की उर्दू काफ़ी अच्छी थी, जिसमें अंग्रेज़ी ज़ुबान के अल्फाज भी शामिल थे, जिस पर हमें काफ़ी हैरत हुई। हमारी हैरत देखकर उस नौजवान ने हमें बताया कि कैलाश में मुकामी कैलाशी ज़ुबान के साथ साथ उर्दू और अंग्रेज़ी भी बोली जाती है और समझी जाती है। उसने ये भी बताया कि अंकल तारिक मुसलमानों के इलाका शेखानदा में रहते हैं, जो यहाँ से थोड़ी ही दूर है। नौजवान ने सर पर गरम टोपी पहन रखी थी, जिस पर किसी परिंदे का पर लगा हुआ था। कैलाशी लोगों की एक कल्चर है या रवायत कह लीजिए, जो अपनी टोपी के ऊपर एक पर का वो इंतखाब करते हैं। कैलाश में ऐसी ही टोपियां पहनने का रवाज है। हमने उस नौजवान से पूछा कि क्या वो मुसलमान है। नौजवान ने कहा, नहीं, मैं तो कैलाशी हूँ, अलबत्ता मेरा बड़ा भाई असलम मुसलमान है। इसके बावजूद हम लोग एक ही घर में रहते हैं। कैलाश में ये बात आम है और बहुत से ऐसे घर हैं जहाँ कैलाशी और मुसलमान साथ साथ रहते हैं। प्यारे बच्चों, कैलाशी लोगों की एक खूबसूरत आदत ये है कि वो बहुत खुश मिजाज और मेहमान नवाज लोग हैं। चलिए आगे सबक की तरफ बढ़ते हैं। इसने हमारी मालूमात में मज़ीद इजाफा करते हुए बताया कि कैलाशी का मतलब है स्याह कपड़े पहनने वाले। यहाँ ख़वातीन स्याह रंग की लंबी मैक्सी नुमा फ्रॉक पहनती हैं, जिस पर नहायत खूबसूरती से रंग बिरंगे डिज़ाइन बनाए जाते हैं। मोतियों और सीपों और कोड़ियों से बना हुआ कपड़ा लिबास का खास जुज होता है, जुज कहते हैं हिस्से को। कैलाशी ख़वातीन इसे शीशे से बनी टोपियों के साथ सर पर ओढ़ती हैं। एक ज़माना था जब कैलाश के मर्द फौजियों जैसा लिबास पहनते थे, मगर अब ज़्यादातर लोग शलवार कमीज़ में ही नज़र आते हैं। रास्ते में हमें एक बहुत बड़ा पत्थर का बुत नज़र आया। नौजवान ने उस बुत की तरफ इशारा करते हुए बताया कि ये हमारा सबसे बड़ा बुत महादेव है। चूँकि कैलाश में बहुत से लोग मुसलमान जो है मज़हब से ताल्लुक़ नहीं रखते, तो बच्चों उनका अपना जो मज़हब है वो ख़ुद को कैलाशी कहते हैं।
پھر ہمیں لکڑی کے شتیروں اور پتھروں سے بنی ایک عمارت بھی دکھائی جس کے دونوں جانب بکرے کے جو بھی سر لگائے ہوئے تھے۔ نوجوان نے بتایا کہ یہ ہمارا کمیونٹی سینٹر ہے اور اسے جسٹ کان کہا جاتا ہے۔ اب ہم آبادی سے باہر آ چکے تھے۔ کھیتوں کے درمیان سے گزرتے ہوئے میں نے نوجوان سے سوال کیا کہ جناب یہاں کھیتوں اور باغوں میں تو بہت سے لوگ کام کرتے نظر آ رہے ہیں، جبکہ آبادی میں تو بہت کم لوگ تھے اور صرف چند دکاندار ہی دکانوں پر بیٹھے نظر آ رہے تھے۔ اس نے بتایا ہمارے یہاں سب لوگ یعنی مرد، عورت، بچے صبح ناشتے کے بعد کھیتوں اور باغوں میں آ جاتے ہیں اور سارا دن یہاں کام کرتے ہیں۔ شام 5 بجے کے قریب گھروں کو واپس جاتے ہیں۔ اور پھر اس نے ایک طرف اشارہ کرتے ہوئے بتایا، ڈرائیور سے کہا کہ وہ سامنے جو بڑا در کہا جاتا ہے دروازے کو، جو در نظر آ رہا ہے وہ گاڑی وہاں روک لو، یہی انکل طارق کا گھر ہے۔ نوجوان جیپ سے اترا اور آگے بڑھ کر مکان کے دروازے پر لگی گھنٹی کو اس نے بجایا۔ ایک صاحب گھر سے نکلے۔ نوجوان نے انہیں سلام کیا اور کہا انکل آپ کے مہمان آ گئے ہیں۔ ہم تینوں نے انکل طارق کو سلام کیا اور اظہر نے اپنے نانا ابا کا خط انہیں دیا۔ انکل طارق نے وہاں کھڑے کھڑے خط کو پڑھا، شفقت سے ہمارے سروں پر ہاتھ پھیرا اور مکان کے دوسری طرف اشارہ کر کے ہمیں بلایا، اس طرف آ جاؤ۔ انہوں نے اندر جا کر ہمارے لیے وہ دروازہ کھولا۔ یہ انکل طارق کا مہمان خانہ تھا۔ مہمان خانہ کہتے ہیں جیسے بیٹھک ہوتی ہے گھروں میں، اسی طرح ان کو الگ سے مہمان خانہ بنایا جاتا ہے۔ دوسرے گھروں کی طرح ان کا گھر بھی لکڑی اور پتھروں کا بنا ہوا تھا۔ گھر پر انگور کی بیلیں اور اخروٹ کے درخت سایہ کیے ہوئے تھے۔ ہم نے راستے میں ایک مقامی ہوٹل سے کہاکر کھا لی۔ کہاکر مقامی زبان میں مرغی کے سالن اور تندوری روٹی کو کہا جاتا ہے۔ انکل طارق نے ہم سے کہا کہ بیٹا تم لوگ منہ ہاتھ دھو کر تازہ دم ہو جاؤ، میں تم لوگوں کے لیے چائے بنواتا ہوں۔ کچھ دیر بعد ملازم ایک ٹرے میں خشک میوہ جات چائے اور بسکٹ لے کر آیا۔ انکل طارق بھی چائے میں ہمارے ساتھ شریک ہوئے۔ ہم سب مختلف موضوعات پہ بات چیت کر رہے تھے کہ اظہر نے کہا انکل ہمیں کیلاش کے بارے میں کچھ بتائیے۔ انکل طارق کچھ دیر سوچتے رہے اور پھر ہم سے مخاطب ہو کر کہنے لگے، ایک روایت کے مطابق سکندر اعظم 327 قبل مسیح میں اپنے لشکر کے ساتھ اس علاقے میں آیا تھا۔ سکندر اعظم تو واپس چلا گیا لیکن اس لشکر کے کچھ لوگ اپنے خاندانوں کے ہمراہ یہیں آباد ہو گئے۔ ہمراہ کہتے ہیں سات کو۔ یہ علاقہ 3 وادیوں بمبوریت، بریر اور رمبور پر مشتمل ہے۔ زیادہ تر سیاح بمبوریت میں آتے ہیں کیونکہ یہ سب سے خوبصورت وادی ہے جہاں ٹراؤٹ مچھلی کے فش فارمز، پھلوں کے باغات، دریا، سیاحوں کے لیے ہوٹلز اینڈ ریسٹ ہاؤس اویلیبل موجود ہیں۔ دلیپ سنگھ نے پوچھا انکل یہاں خواتین کا لباس رہن سہن ایک جیسا کیوں نظر آتا ہے؟ انکل نے جواب دیا بیٹا ان کیلاشیوں نے 2000 سال سے اپنی ثقافت کو بہت حد تک محفوظ رکھا ہے۔ ان کا عقیدہ ہے کہ اگر انہوں نے اپنی ثقافت کو بدلا، جو خاص لباس جو کہ ہم پہلے بیان کر چکے ہیں، ایک کالا فراک، ایک لمبی کالی میکسی وہ پہنتی ہیں اور ناچ گانوں کی شکل میں، تو ان پر دیوتاؤں کا عذاب نازل ہوگا۔ ان لوگوں کی عبادت گاہ کو ملوج کہا جاتا ہے۔ یہ لوگ سال میں 3 بڑے تہوار مناتے ہیں۔ ان تہواروں کے میلے بھی ہوتے ہیں۔ سب سے بڑا تہوار دسمبر میں نئے سال کا استقبال کرنے کے لیے منایا جاتا ہے۔ یہ 3 روزہ تہوار ہوتا ہے۔ تیسرے روز سورج ڈھلنے کے بعد بکروں کی قربانی کی جاتی ہے، جس کے بعد یہ تہوار اختتام پذیر ہو جاتا ہے۔ اس موقع پر لڑکیاں خاص مخصوص ثقافتی رقص کرتی ہیں۔ شادی بیاہ کی زیادہ تر تقریبات بھی اسی موقع پر ہی منعقد کی جاتی ہیں۔ اس موقع پر لوگ اپنے عزیزوں کو تحائف بھی دیتے ہیں۔ دوسرا تہوار موسم بہار کی آمد کی خوشی میں منایا جاتا ہے۔ یہ تہوار 4 اور 5 مئی کو منایا جاتا ہے۔ مقامی زبان میں اس تہوار کو چلم جوشی کہتے ہیں۔ اس موقع پر ایک دوسرے کو پھولوں، دودھ اور پنیر کے تحائف بھی بھیجے جاتے ہیں۔ کیلاش کا تیسرا تہوار اچل کا میلہ ہے۔ یہ جولائی کے وسط میں منایا جاتا ہے۔ یہ گندم کی کٹائی کا موقع ہوتا ہے اور باتوں ہی باتوں میں وقت گزرنے کا احساس ہی نہ ہوا۔ اس دوران سفر ہمیں جو دلچسپ معلومات حاصل ہوئیں، جو کچھ ہم نے دیکھا وہ ہمارے ذہنوں میں ہمیشہ محفوظ رہے گا۔ وادی کیلاش کی سیر، اس کی خوبصورت پہاڑیوں، سرسبز مناظر، صاف ستھری ہوا، عمدہ مہمان نوازی اور منفرد ثقافت کی وجہ سے ہمارے لیے ہمیشہ یادگار رہے گا۔ چلیے بچوں، ہم اس کے نئے الفاظ کے بارے میں دیکھتے ہیں اور ان کے الفاظ کی معنی تلاش کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے فراغت۔ فراغت کا مطلب ہوتا ہے فرصت کا وقت۔ دوسرا ہے دریافت۔ دریافت کا مطلب پوچھنا۔ چوبی لکڑی کا بنا ہوا ٹکڑا یا حصہ کہہ لیجیے، یا جو چیز لکڑی سے بنائی گئی ہو اس کو چوبی کہا جاتا ہے۔ عقیدہ
یعنی ایمان، محصول مطلب ٹیکس، بھانپ جانا معنی سمجھ لینا، تازہ دم تھکن اتار کر، وسط مطلب درمیان۔ پیارے بچوں، ملتے ہیں اب نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔